सोशल मीडिया की एक और फितना देखने मिला जो फ़िलहाल तो बहुत छोटा है, और इसीलिए मैं सोचा कि इसको क्या जवाब दें करके। लेकिन हर जो बाद में फितना बड़ा हुआ वो अभी तो छोटा ही था, चाहे वो काम में हो या उम्र में हो, तो लिहाजा को भी जवाब देना ज़रूरी है और लोगों को वाज़ेह करना भी ज़रूरी है। वीडियो देख लीजिए, फिर मैं आगे आपसे बात करता हूँ। अजान, आप हमारे घर पीली चप्पल पहन कर आए, क्या इसमें कोई हिम्मत है? पीली चप्पल पहनना अच्छा है। पीली चप्पलें पहनने से फिक्रें कम होती हैं और काले चप्पल पहनने से फिक्रें बढ़ती हैं। मदनी मुन्ना बाबा जानी से पूछता है कि पीली चप्पल पहनने से क्या होता है, तो फिर बाबा जानी आगे से जवाब देते हैं कि पीली चप्पल पहनने से फिक्रें दूर होती हैं और काली चप्पल पहनने से फिक्रें बढ़ती हैं। अब बंदा हंसे तो क्या करे, ये लोग अपने से मसले बनाकर उम्मत को मुश्किल में डाल देते हैं और फिर ऊपर से अवाम भी ऐसी कि सुनी सुनाई पर यकीन कर लेती है। अब इन लोगों से हवाला पूछ ले जाए ना कि किधर लिखी है ये चीज, तो ये बता नहीं सकेंगे, क्योंकि कुरान और हदीस तो इस तरह की चीजों का सपोर्ट ही नहीं करती कि काली बिल्ली अगर रास्ता काट ले तो मुसीबत आएगी। अब इसकी इस बातों पर मेरे एक दीदी भाई ने इसको समझाने की कोशिश भी की, ज़रा उस वीडियो को भी देख लीजिए। गुमराहियों में ना जाए, हमें सही दीन सिखाती है उलमाए किराम, लेकिन तुम आते हो उलमाए किराम के शान में भोगते हो, फिर कहते हो कि इनसे हवाले मांगो तो गायब। बेटा, तुमसे अगर एक नाम सुन लेना तो तुम्हारी पूरी मर्जाइयत गायब हो जाएगी, जो बिना इल्म के बेस पर खड़ी हुई है, गूगल के बेस पे खड़ी हुई है। और बात रही पीले चप्पल की, है ना, तो बिल्कुल इसका जो है तफसीर नसफी में आया है कि मौला अली करमल्लाहु वजहल करीम ने फरमाया कि किसी भी रंग का जो है चप्पल या फिर जूता पहनना मतलब जायज है, लेकिन बेहतर है कि पीले रंग का पहना जाए, क्योंकि पीले रंग से जो है लो एंजाइटी होती है, कम फिक्र होता है। मैंने कुछ ही दिन पहले अल्हम्दुलिल्लाह चप्पलों वाली कहानी का ऑपरेशन डन किया था, तो उसका हमें असर भी देखने को मिला है। तो ये भाई अल्लाह ताला इनकी हिफाजत करे, तो ये तफसीर नसफी से हवाला ऐसे देते हैं जैसे पता नहीं इन्होंने कितना बड़ा हवाला दे दिया है, जिसके अंदर मौला अली रज़ी अल्लाह अन्हु की तरफ एक बात मंसूब की जाती है कि पीली चप्पल पहनने से फिक्रें दूर होती हैं। मेरे से कुरान और हदीस के साथ बात करो, बस इन्होंने छोटा सा रेफरेंस दे दिया कि मौला ने ये फरमा दिया। अब इनसे जब पूछा जाए ना कि सही हदीस से साबित है कि मौला ने ये फरमाया है, तो ये फौरन गायब हो जाएंगे और इंशाल्लाह ये चप्पल वाली कहानी को कभी भी कुरान और हदीस से साबित नहीं कर सकते, टाइम क़यामत तक। आपने इस 4 आने की दोनों वीडियो को देख लिया। पाकिस्तान का एक बच्चा है जिसने ये वीडियो बना करके डाला हुआ है। पहले भी जब इसने ये फर्स्ट वीडियो डाला तो उसका इसने टाइटल लिखा हुआ है कि कुछ इस चप्पल वाली वीडियो का ऑपरेशन, फिर वो वीडियो दिखाता है। और जब दूसरी बार उसको इस भाई ने जब उसकी इस्लाह करने की कोशिश की और उन्होंने अपना कुछ हवाला दिखाया, तो उस पर भी ये कहता है कि मुझसे बात करना तो कुरान और हदीस से बात करना। मतलब आज कुरान और हदीस मतलब इतनी आसान हो गई है कि इतना सा बच्चा भी उठ के जो है अचानक से आलिम दीन और फाजिल और न जाने क्या क्या बन गया होता होगा। सिहा सित्ता जिसको हर फ़िरके के लोग एक्सेप्ट करते हैं, यानी 6 हदीस जो सही है, ये 6 हदीस की किताबें हो गई, ठीक है, जैसे बुखारी शरीफ, मुस्लिम शरीफ, अबू दाऊद, नसई शरीफ, इब्ने माजा और तिरमिज़ी शरीफ। पर वो बहुत बड़ा जाहिल होगा कि वो जो ये बात कहे कि सही अहादीस जो है सिर्फ इन्हीं 6 कुतुब में मौजूद है। अब इसके अलावा भी कई सारी हदीस की किताबें हैं मेरे दोस्तों। रियाज़ुस्सॉलिहीन है, मदारिजुन नबुव्वा है, मिरका है, उसकी जो है फिर अशाअतुल लमात एक तरीके की उसी के ऊपर किताब है मिशका शरीफ की, फिर मिरातुल मनाजी उसके ऊपर लिखी हुई है। इसी तरह से सीर आलम नुबला है और सही इब्ने हिब्बान है, दलाइलुन नबुव्वा है, कितनी हदीस की जो है किताबें हैं। इसी तरह से कुरान मजीद तो एक है, पर अल्लाह ने जिस मुफस्सिर को जितना इल्म दिया उसने उस हिसाब से जो है एक तफसीर की किताब लोगों के सामने रख दिया। आप तफसीर नईमी देखिए तो आज की तारीख में 19 जिल्द पर है। आप ज़ियाउल कुरान देखिए 5 जिल्द में मिलेगी। रूहुल बयान देखिए 15 जिल्द में मिलेगी। हदीस की भी किताब कोई 2 जिल्द में, कोई 5, कोई 8, कोई 10, कोई 12, कितनी किताबें। और ये बच्चा अभी तो ये लगता है ये बालिग भी नहीं हुआ है और इसने जो है सारा मुताला कर लिया है तफसीरों का और सारी सही अहादीसों का, और इससे जब बात की जाएगी तो सिर्फ कुरान और हदीस से बात की जाएगी। और अब देखिए अब ये डेफिनेटली ये होगा तो कोई ना कोई गैर सुन्नी वहाबी होगा, देवभंगी होगा, या तो अहले हदीस की जमात से हो सकता है ना। अब इसने जो पहली वीडियो जब चलाया तो वो वीडियो अगर आप YouTube पे भी देखेंगे ना, कम से कम जो मुझे मिला वीडियो वो 7 साल पुराना वीडियो है, वो भी 7 साल पुराना जब पोस्ट हुआ होगा। अब वीडियो असल में कब का है इसका इल्म तो मुझे भी नहीं है, ठीक है, ये ताज़ा तो है नहीं, पर अपना चैनल चमकाने के लिए इसने जो है उस वीडियो को लाया
اور اس کے بعد تبصرہ شروع کر دیا. اور کتنا جو ہے مطلب یہ لوگ جو ہے نا جھوٹ بات اور کس سے سچ کو چھپاتے وہ دیکھیں گے. آپ اگر اس ویڈیو کو دیکھیں گے نا تو جب مولانا الیاس قادری اس کو بیان کرتے ہیں تو نیچے حوالہ بھی ہے کہ یہ تفسیر قرطبی سے یہ بات کر رہے ہیں کر کے. ٹھیک ہے. اسی طرح کی اور ویڈیوز میں بتاتے ہیں کہ یہ بات جو کچھ مفسر نے کہا ہے نا یہ حضور کی طرف سے نسبت نہیں کی گئی. اور کیوں کی گئی؟ سورہ بقرہ جو قرآن مجید کی سب سے بڑی آیات ہے جو تقریباً 2.25 پارے میں آج کی تاریخ میں آپ کو دیکھنے مل جائے گا. اس میں یہ جو واقعہ ہے ایک گائے کا جو موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک شخص کا جو ہے مرڈر ہو جاتا ہے اسی کے چچا زد بھائی سے. تو پھر کیسے موسیٰ علیہ السلام جو ہے گائے کو ذبح کرنے کا حکم دیتے ہیں اور اس کا کچھ حصہ لا کر کے اس کو مارنے کہتے ہیں کہ پھر وہ زندہ ہو کے اپنے قاتل کا نام بتائے گا. یہ پورا واقعہ اتنا عبرت حاصل کرنے والا واقعہ ہے کہ اس میں اللہ کی شان، موسیٰ علیہ السلام کی معجزہ، ان کی شان، ان کا صبر، ان کی امت کے لوگوں کا طریقہ، پھر اپنے والدین کی فرما برداری کا، پھر جس شخص کی گائے ہوتی ہے اس کا جو توکل اللہ، اللہ پہ جس طریقے کا بھروسہ ہوتا ہے، اتنا اہم ترین واقعہ ہے. تو اس واقعے کی تفصیل میں جب آپ جاتے ہیں، کیونکہ بنی اسرائیل کے وہ جو لوگ تھے ان کو صرف اتنا بولا گیا تھا کہ گائے ذبح کرو، پر انہوں نے خود اپنی مشکلیں بڑھا دی کہ وہ کیسی ہوگی، اس کی ایج کتنی ہوگی، رنگ کیسی ہوگی. تو ان کو جو اس کے اوپر جواب ملا وہ اتنا مشکل تھا کہ ایسی گائے کے بارے میں ان لوگوں نے اس وقت ہو سکتا ہے کہ سنا بھی نہیں ہوگا. پر اللہ نے سارا انتظام، اس کی مشیت نے پورا بندوبست کر رکھا تھا. تو قرآن مجید کی یہ آیات بھی ہے کہ وہ لوگ کہتے ہیں انشاءاللہ، اور پیارے مصطفیٰ کہتے ہیں کہ یہ انشاءاللہ کی برکت تھی کہ ان لوگوں کو جو ہے وہ گائے ملتی ہے. ٹھیک ہے. تو اب وہ گائے جو ہے پیلی رنگ کی رہتی ہے، پر اس کو جو دیکھنے پر ایک خوشی، ایک مسرت حاصل ہوتی ہے. اس کے حساب سے جو ہے مولا علی کی طرف سے بھی یہ قول بتایا جاتا ہے. مفسر اس بات کو لکھتے ہیں کہ جو ہے یہ بہتر ہے کہ پیلی چپل پہننا، پر وہ کوئی حکم نہیں لگا رہے کہ جو نہ پہنے گا اس نے گناہ کیا، حرام کرا، واجب تھا، فرض تھا، وہ کچھ نہیں. وہ تو ایک اچھی بات بتا رہے کہ پہنو اور کالے سے بچو، پر آپ اس میں عمل کریں گے تو اچھی بات ہے، نہیں کریں گے تو کوئی اس میں خراب بات نہیں ہے. میں تو خود الحمدللہ مولا علی کا بیٹا ہوں اور میں نے آج تک کبھی پیلی چپل نہیں پہنا، بلکہ میں تو خاص کبھی بھی چپل یا کسی بھی طرح کی ایکسیسریز، گھڑی ہو، واچ ہو، بیلٹ ہو، شوز ہو خریدتا ہوں تو میں ہمیشہ کالی کلر کی ہی خریدتا ہوں، ہے نا. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ زبردستی ویڈیو چمکانے کے لیے کہ دیکھو میں بیٹھ گیا ہوں، وقت کا پتہ نہیں، میں ایسا نمونہ پیدا ہوا ہوں کہ اس وقت کا میں اپنی جماعت کا بہت بڑا کوئی عالم ہوں یا پتہ نہیں کیا ہوں. ہمارے بچے تو یقیناً کم عمر میں حافظ قرآن ہو جاتے ہیں. ہمارے کئی بزرگ گزرے کہ جو 13-14 سال میں مکمل جو ہے تمام علوم اور فنون پہ جو ہے مہارت حاصل کیا کرتے تھے، پر وہ اس طرح سے آگے آ کر کے یہ دعویٰ نہیں کرتے تھے کہ مجھ سے بات کرنا ہے تو قرآن و حدیث صحیح حدیث سے بات کرنا. بیٹا پہلے اسکول کمپلیٹ کرو، کسی سنی صحیح العقیدہ مدرسے میں جو ہے داخلہ لو، دین کو پڑھا کرو، کتب کا مطالعہ کرو، اس کے بعد امت کا بھلا کرنے کے لیے بیٹھو. خالی آ کر کے انسٹاگرام پہ ویڈیو بنانا، بکواس کرنا، یہ سب اچھی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے. اپنی اصلاح کرو، توبہ کرو اور فی الفور بل میں واپس چلے جاؤ. اور سنیوں ایسے جاہل بچوں کو سنو نہیں. نہ تو یہ جن کے فالوورز یا جہاں سے آ رہے سوشل میڈیا پہ کوئی بھی بیٹھ کے ویڈیو بنائے گا تو صرف دین کا کام کر رہا ہے سمجھ کے اس کو فالو مت کیجیے. دجال بھی کل خدائی کا دعویٰ کر کے لوگوں کو اپنے طرف بلانے والا ہے. تو ہر کوئی داڑھی بنائے، اس کی تو داڑھی بھی نہیں ہے، بالغ بھی ہے کہ نہیں اللہ اس کا رسول جانے، بس بیٹھ گیا ہے یہ ہے میرے بھائی، وہ ہے قرآن کی یہ آیات، حدیث کی وہ آیات. خدا را ان سے اور ان کی باتوں سے بچیے اور لا حول پڑھیے. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم.